Before you watch this video, don't forget to subscribe my channel, The Credible Advice. Hello and welcome back to my channel, The Credible Advice. और मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। बीच में एक हफ्ता मिस हो गया, आपके पास नहीं वीडियो बना सका मैं, कुछ मसरूफियत थी इस बेसिस पे। तो काफ़ी आप लोगों के मैसेज आए कि भाई आपने इस हफ्ते वीडियो अपनी पोस्ट नहीं करी, तो अपॉलॉजी थोड़ा सा लेट पोस्ट करने के लिए। आज हम जो बात करेंगे वो वर्क परमिट के हवाले से बात करेंगे, प्रोटोकॉल, बिजनेस वीज़ा, बिजनेस इमिग्रेशन के हवाले से। जी, मैंने एक चीज़ नोट की थी कि बहुत सारे लोग जो हैं, जो कंसल्टेंट जो हैं, मेरा ये यूट्यूब चैनल बनाने का मकसद क्या था? मेरा जो मकसद था प्राइमरी वो ये था कि जो इन्फॉर्मेशन लोगों को इनकरेक्ट मिल रही है वो करेक्ट मिले, ठीक। जो बात गलत है उसको सही तरीके से मैं पोर्ट्रेट करूँ आपको। तो ये इसका एक प्राइमरी मकसद था चैनल बनाने का। तो मैंने ये चीज़ नोट करी कि यूरोपियन स्टूडेंट वीज़े के बारे से काफ़ी लोग बात करते हैं, लेकिन बिजनेस इमिग्रेशन या फैमिली रियूनियन या स्टार्टअप वीज़ा के बारे में कोई बात नहीं कर रहा, ठीक। तो और जो लोग बातें कर रहे हैं वो ठीक नहीं है, ठीक। सबसे इम्पॉर्टेंट बात मैं आपसे बोलूँगा, देखें, कोई भी इंफॉर्मेशन या कोई भी कंसल्टेंट या एहसन खान या ABC, कोई भी आपसे कुछ भी बात करे, हमेशा क्रॉस चेक करें, क्योंकि जब तक आप क्रॉस चेक नहीं करेंगे आपको पता ही नहीं लगेगा कि ये इस बात में कितनी अहमियत है, यानी जो बंदा आपसे जो बात कर रहा है वो कितनी सही बात है और कितनी गलत बात है, ये आप पता कैसे लगा पाएंगे जब तक आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पाएगी उस चीज़ की। तो एनीवेज, तो आज हम बात करेंगे प्रोटोकॉल कंट्री के हवाले से कि उसमें कौन कौन सी कैटेगरीज होती हैं, स्टूडेंट वीज़ा कौन सा होता है, बिजनेस इमिग्रेशन कौन सी होती है, स्टार्टअप वीज़ा कौन सा होता है, फैमिली रीयूनियन वीज़ा कौन सा होता है, ठीक। तो पहले हम बेसिक इन्फॉर्मेशन देते हैं। चलें पहले लेट्स हैव अ बेसिक इन्फॉर्मेशन वर्क परमिट की या प्रोटोकॉल रेजिडेंट वीज़ा की। देखिए, बहुत सारे ऑप्शन हैं इसमें, ठीक। अप्लाइंग फॉर रेजिडेंसी इन प्रोटोकॉल, फॉर लिविंग इन प्रोटोकॉल एंड फैमिली रियूनियन, इसमें काफ़ी ऑप्शंस हैं। तो अभी हम आर्टिकल 77 पैराग्राफ 1 पे जाते हैं। रेजिडेंट वर्क परमिट जनरल वर्किंग के हवाले से बात की जा रही है, तो हम पहले उसका पता करते हैं। तो बहुत सारे ऑप्शंस हैं प्रोटोकॉल वर्क परमिट की। जब भी बात की जाती है तो दे आर लॉट ऑफ ऑप्शंस के। एक चीज़ आप याद रखें, ये सब चीज़ें डिपेंड करता है आपके कॉमन सेंस पे। प्रोटोकॉल की बहुत सारे ऑप्शंस अभी ओपन हैं। आपने फैमिली रियूनियन वीज़ा हो, स्टार्टअप वीज़ा हो, वर्क परमिट वीज़ा हो, आपको आपकी अप्रोच अच्छी होना चाहिए, ठीक। अब देखिए, इसमें कहा जा रहा है अप्लाइंग फॉर रेजिडेंसी इन प्रोटोकॉल है, यहाँ पर ये बात की जा रही है। एप्लीकेशन रेजिडेंस टाइटल शुड बी स्केड्यूल, किस हवाले किस वजह से एप्लीकेशन भेजी जा रही है, बहुत ज़रूरी है। टू रिसेंट आइडेंटिफिकेशन फोटोग्राफ्स होना चाहिए। इसमें सारी बैकग्राउंड बताया कि किस कलर में बैकग्राउंड होना चाहिए पिक्चर्स का। पासपोर्ट होना चाहिए, वेल ट्रेवल्ड वैलिड रेजिडेंट वीज़ा होना चाहिए। एविडेंस ऑफ सफिशिएंट मींस सब्सटेंशियल, जो आपकी अमाउंट है बैंक में, वो बड़ा ज़रूरी है। और जनाब आला पर्पस इसका बहुत क्लियर होना चाहिए। तो यहाँ पर पूरी चीज़ें, ये सबसे इम्पोर्टेंट जो बात है वो फॉर्म है कि आप ऑनलाइन फॉर्म कैसे फिलअप करते हैं। ये सबसे बुनियादी बात है ऑनलाइन फॉर्म की। तो वो मैं आपको करके दिखा देता हूँ कि हम फॉर्म कैसे फिलअप करेंगे। देखिए, ये यहाँ पर अक्सर लोग मिस्टेक करते हैं। तो ये जो एक फॉर्म दिया गया है, ये ऑनलाइन एप्लीकेशन है। अगर आपकी ये सबसे ज़्यादा बुनियादी तौर पर ये क्लियरिटी के साथ आप भेजेंगे, इसमें सारी जो इन्फॉर्मेशन उन्होंने मेंशन की है, और फिर ऑनलाइन इसको सबमिट कराएंगे, तो फिर बात बनती है। पहला, ये सबसे इम्पोर्टेंट बात है। अब देखें, ये एक चैप्टर के बारे में बात की जा रही है, इसमें मुख्तलिफ कैटेगरीज गिवन है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है आप लोगों को जानना कि आप किस में कंफर्टेबल है। अब देखें, एक कैटेगरी मैंने अभी आपसे शेयर करी जो कि रेजिडेंट वर्क परमिट के हवाले से थी। अब ये बिल्कुल सेम है, लेकिन फर्क थोड़ा बुनियादी फर्क है। रेजिडेंट वर्क परमिट इंटरप्रेन्योर, अब ये स्टार्टअप वीज़ा कह लीजिए, इंटरप्रेन्योर। अब जो लोग इंटरप्रेन्योर का मतलब क्या होता है, स्टार्टअप वीज़ा का जो कॉन्सेप्ट है वो समझिए। स्टार्टअप वीज़ा का जो कॉन्सेप्ट असल में है
وہ یہ ہے کہ جناب عالی وہ لوگ جن کے پاس آئیڈیاز بہت زبردست ہیں لیکن فنڈس نہیں ہیں، تو وہ کہلاتا ہے اسٹارٹ اپ ویزا. ٹھیک، تو وہ میں سارے یعنی کہ اتنے سارے آپشنس ہیں پروٹوکول امیگریشن میں. آپ کا بس کانسیپٹ کلیئر ہوتا ہے اگر، تو بہت ہی عمدہ چانس ہے آپ کا سلیکشن کا. ٹھیک، ادھر بھی ڈاکومنٹس کے بارے میں بات کی جا رہی ہے، لیکن یہ ورک پرمٹ نہیں ہے، اٹس مور آف یہ بزنس پارٹنرشپ ہے. اسٹارٹ اپ ویزا یعنی کہ آپ کا آئیڈیا ان کی انویسٹمنٹ، آسان لفظوں میں آپ یہ سمجھ لیجئے. اور جناب اعلیٰ اس میں اس کی تفصیلات لکھی ہیں کہ کس طریقے سے ہوگا. ظاہر ہے اس کا بھی ایک آن لائن فارم ہے جو کہ آپ نے سبمٹ کرانا ہے. جب بھی آپ کسی سے کام کرائیں تو لیجیٹیمیٹ جو ادارہ ہے اسی کے ساتھ کام کریں تاکہ آپ کو آسانی ہو سکے. اور اب جناب ہم جاتے ہیں ڈفرینٹ آئیڈیا. میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ ورک پرمٹ کے حوالے سے، پھر میں نے کیونکہ بہت سارے آپشنس ہیں اس لیے میں جلدی جلدی کور کر رہا ہوں تاکہ آپ کو ایک ہی ویڈیو میں میکسیمم انفارمیشن میں دے سکوں. ٹھیک، تو دیکھیے اب جو ہم بات کر رہے ہیں وہ انویسٹمنٹ ویزے کی بات کی جا رہی ہے. Now you have to go for the maximum investment in order to receive the confirmation for the permanent residency. ٹھیک، اب دیکھیں کیپٹل with value equal to above 1 million euros، یعنی کہ تقریباً آپ سمجھ لیجئے کہ 10 لاکھ یورو. ٹھیک، اتنا آپ کا ہونا چاہیے. اس کی ہم نے انفارمیشن بھی شیئر کر لیتے ہیں. اب دیکھیے اب یہ کیا ہے کہ اپلیکیشن فار ریزیڈنٹ ورک پرمٹ انویسٹمنٹ. ٹھیک، کیپٹل ٹرانسفر اماؤنٹ ایکول ٹو اور ابو 1 ملین یوروز. ٹھیک ہے، اس میں ڈاکومنٹس اینڈ جنرل ریکوائرمنٹ کیا ہے، پاسپورٹ ہونا چاہیے، ایویڈنس آف لیگل اسٹے، نیشنل ٹیریٹری، اس کے بارے میں بتانا چاہیے آپ کو، چیزیں کلیئر ہونا چاہیے. سب سے امپورٹنٹ بات اگین ہے سپورٹنگ ایویڈنس ان ٹیکس آئیڈینٹیفیکیشن نمبر ایکویلنٹ آف دا کنٹری اوریجنل دیٹ یو ریزیڈنٹ، جہاں سے آپ آ رہے ہیں، فلنگ اپلیکیشن فارم، اسٹینڈرڈ فارم، یہ سب چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. پھر جناب اعلیٰ ڈاکومنٹس کون کون سے دینے ہیں، اس میں سب سے امپورٹنٹ بات ہے کلیئرٹی ایویڈنس، تو وہ اس کا خاص طور پہ خیال رکھنا ہے اپلیکیشن سینڈ کرتے وقت. اب جناب یہ اس میں کیا لکھا جا رہا ہے کہ جو بھی آپ کام کریں اس میں کم سے کم 10 جاب کی پوزیشن ہو. یہ بڑا امپورٹنٹ، یعنی کہ کوئی بھی اگر اس میں جاب اوپننگ نہیں ہے تو ظاہر ہے دیٹ وڈ بی اے پرابلم. ٹھیک، تو وہ کون کون سی 10 جابس ہیں، یہ ڈکلیریشن کریڈٹ انسٹیٹیوشن آتھورائزڈ نیشنل ٹیریٹری، اس میں کافی بنیادی چیزیں کور کی ہیں میں نے. اور یہ جناب یار تو چیک کرا آپ نے کہ میں نے تھوڑی سی ڈیٹیل ویڈیو تھی لیکن تھوڑا سا جلدی جلدی میں نے بالکل کور کیا. اس کا مقصد کیا تھا، کیونکہ اگر میں پروٹوکول کو بہت لمبا کرتے تھا، یعنی کہ ہر سیکشن کو الگ الگ ویڈیو بناتا، تو کافی پرابلم ہو جاتی ہے آپ لوگوں کو سمجھنے میں. ٹھیک، ایک تو بہت لینتھی ہو جاتا، پورا مہینہ اس میں نکل جاتا. تو میں نے بیسک چیزیں کور کری ہیں. اگر آپ کو ایک سینٹرل آئیڈیا سمجھ میں آ رہا ہے، ٹھیک، تو آپ نے صرف کرنا یہ ہے کہ آپ نے مجھ سے رابطہ کرنا ہے. میرا واٹس ایپ نمبر اس میں گیون ہے، آپ مجھ سے رابطہ کریں. اس میں سب سے زیادہ بنیادی چیز ایک یاد رکھیے گا، چاہے آپ فیملی ریونین کی بات کریں، اسٹارٹ اپ ویزے کی بات کریں، انویسٹمنٹ ویزے کی بات کریں، پروٹوکول میں جو بزنس آئیڈیا جو ہے، ہاؤ یو سینڈ دی اپلیکیشن آن لائن، ہاؤ یو کمیونیکیٹ ود دی آتھورائزڈ باڈیز ان پروٹوکول، دیٹ از ویری امپورٹنٹ. ٹھیک، کہ آپ کوئی بھی بزنس امیگریشن چوزن کریں پروٹوکول کا، لیکن کسی کنسلٹنٹ کے تھرو کریں. اینی ویز اس میں آپ کوئی بھی انفارمیشن چاہیے، کوئی کنفیوژن ہو تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. جب تک کے لیے اللہ حافظ. I hope you like this video. If you did, don't forget to subscribe.